पंजाब में हर तरफ स्मॉग छा गई। महकमा मौसमियात की आज और कल बारिश की पेशगोई। पंजाब हुकूमत का रवा हफ्ते जुम्मे की छुट्टी का ऐलान। मार्केट्स हफ्ते और इतवार को भी बंद रखने का फैसला। लाहौर, गुजरावाला, ननकाना और हाफिजाबाद में माहौलियाती और हेल्थ इमरजेंसी नाफिज। तालीमी इदारे, बाजार और सिनेमा बंद रहेंगे। लाहौर डिवीजन समेत मखसूस अजला में 3 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, भारत में फसलें जलाने की वजह से पंजाब में स्मॉग बढ़ रही है। लाहौर इस वक्त दुनिया का सबसे आलूदा शहर बन गया है। फसलें जलाने पर दफा 144 नाफिज कर दी है। अवाम से गैर जरूरी घरों से ना निकलने की अपील। लाहौर के शहरियों ने स्मॉग के तदारुक के लिए पंजाब हुकूमत के ऐलान को मुस्बत इकदाम करार दे दिया। कहा, स्मॉग से बच्चे बीमार हो रहे हैं। उम्मीद है इस फैसले से स्मॉग में कमी होगी। बहुत अच्छा किया, ये बच्चों के लिए नुकसानदेह है और बच्चे भी बाहर निकलेंगे तो बीमार हो जाते हैं। ये बड़ा बुरा लगता है हमें जब सुनते हैं कि हमारा लाहौर ही सबसे गंदा है, तो हम इस सिलसिले में हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार है। गजा पर इजरायली फौज के हमले जारी। रात गए गजा में पनागजीन कैंप पर हमला। डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स का स्टाफ मेंबर फैमिली समेत शहीद। शुमाली गजा में भी अपार्टमेंट पर बमबारी। दर्जनों अफराद शहीद होने की इतलात। गुज़िश्ता 24 घंटे में मजीद 300 फलस्तीनी शहीद। शोहदा की तादाद 10,328 हो गई। इजरायली फौज का तिब्बी आलात ले जाने वाले रेड क्रॉस के काफिले पर भी हमला। 2 ट्रकों को नुकसान पहुंचा, ड्राइवर जख्मी हो गए। हमास की जानिब से भी इजरायली फौज पर फायरिंग और मार्टर गोले दागने की वीडियो जारी। As it relates to our foreign policy, the U.S. does not support any forced relocation of Palestinians outside of Gaza. It is not a policy we're pursuing. It is not something that is on the table. अमरीका ने इजराइल की जानिब से गजा पट्टी पर तवील मुद्दती कब्जे की मुखालफत कर दी। तर्जुमान महकमा खारजा वेदांत पटेल ने कहा है कि अमरीका गजा से फलस्तीनियों की जबरी नकल मकानी की हिमायत नहीं करता। गजा फलस्तीनी सरजमीन है और रहेगी। व्हाइट हाउस के तर्जुमान जॉन कर्बी कहते हैं कि गजा में बढ़ती हुई अमवात पर अमरीका का मौक़िफ़ तब्दील हुआ है। अमरीका जंग के बाद गजा में इजराइल के कब्जे की मुखालफत करेगा। इससे कबल इजरायली वज़ीर आज़म ने कहा था कि हमास के साथ जंग के बाद इजराइल गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए गजा की सिक्योरिटी संभालेगा। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी और फ़लस्तीनी हम मनसब रियाज अल मालिकी में टेलीफोनिक राबता। फ़लस्तीनियों के क़त्ल-ए-आम पर पाकिस्तान की जानिब से ताज़ियत। फ़लस्तीनी वज़ीर ख़ारजा ने इमदाद भिजवाने पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। सलामती कौंसिल एक बार फिर नाकाम। 2 घंटे का इजलास बेनतीजा खत्म। गजा पर जिन से मुतालिक करारदाद मंजूर न हो सकी। गजा की सूरत हाल पर OIC से मुतारिक इस्लामी ताउन तंजीम का हंगामी इजलास 12 नवंबर को होगा। निगरान वज़ीर आज़म ममलकत काकर की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द भी शरीक होगा। नून लीग और MQM में इंतखाबी इत्तेहाद हो गया। इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लेने का ऐलान। साद रफीक कहते हैं, बाकी तमाम जमातों के लिए भी दरवाजे खुले हैं। 8 फरवरी का इलेक्शन रवादारी के ताल्लुक पर लड़ा जाएगा। बिलावल भुट्टो आजाद इंसान हैं, जो चाहे कह सकते हैं। फारूक सत्तार ने कहा, मुल्क को बहरानों का सामना है, कोई एक जमात मसाइल हल नहीं कर सकती। मुस्तफा कमाल बोले, मुल्क के मसाइल को मजबूत लीडरशिप हल कर सकती है। अब कोई भी इत्तेहाद वजारतों पर नहीं, मसाइल के हल पर होगा। MQM 2013 की पोजीशन एक बार फिर हासिल करेगी। खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में MQM के वफ़द की नवाज शरीफ से मुलाकात का एलामिया जारी। दोनों जमातों का 6 रुकनी कमेटी बनाने का फैसला। अवाम को मसाइल से निकालने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तेफाक। जो मुखालिफ इलेक्शन में आ रहे हैं, हमारे खिलाफ खड़े होंगे, उनको बिस्मिल्लाह, आए आप खड़े हों, आपको हम वेलकम करते हैं। जमहूरियत होगी, एक दूसरे में कंपटीशन होगा, तो ही जाके बेस्ट रिजल्ट सामने आएगा। आसिम अली जरदारी का पीपी के खिलाफ इलेक्शन लड़ने वालों को खुशामदीद। कहा, सबको अपने नजरिए के तहत इलेक्शन लड़ने का हक है। पीपल्स पार्टी की सियासत अवाम की सियासत है। हमारी असल यारी अपने वतन से है।
تمام جماعتوں کو الیکشن میں حصہ لینا چاہیے. آج کے دور میں مارشل لا لگانا آسان نہیں. پی ٹی آئی حکومت نے اپنے دور میں کوئی کام نہیں کیا. دیکھ رہا تھا کہ ان سے حکومت نہیں چل رہی تھی. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے چیف الیکشن کمشنر کی ملاقات. انتخابات سے متعلق تیاریوں پر وزیر اعظم کو بریفنگ. انوار الحق کاکڑ نے کہا حکومت شفاف انتخابات کے لیے ہر قسم کا تعاون کرے گی. الیکشن کمیشن کو تمام وسائل کی فراہمی یقینی بنائیں گے. نگراں وزیر اعظم کو انتخابی ادارے نے الیکشن کمیشن دورے کی دعوت بھی دی. ایم کیو ایم کی شاہد خاقان عباسی کو پارٹی میں شمولیت کی دعوت. رؤف صدیقی کی احتساب عدالت نے شاہد خاقان عباسی سے ملاقات. کہا مڈل کلاس پارٹی ہی ملک کی ترقی کا حل ہے. رؤف صدیقی نے شاہد خاقان عباسی کو ملک کی حالات کے حوالے سے شعر بھی سنائے. مسائل کا حل موجودہ الیکشن میں نہیں ملے گا. موجودہ حالات میں الیکشن نہیں لڑوں گا. نواز شریف کو مسائل کا حل تلاش کرنا چاہیے. ایم کیو ایم اور پی پی میں نہیں ہوں. نواز شریف جب یاد کریں گے حاضر ہو جاؤں گا. لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کی پروگرام فیصلہ آپ کا میں گفتگو. سینیٹر سعدیہ عباسی اسیر پی ٹی آئی رہنماؤں کے حق میں بول پڑی. کہتی ہیں میرا ضمیر کہتا ہے ان کے لیے آواز اٹھاؤں. پی ٹی آئی کے گرفتار سینیٹرز کے پروٹیکشن آرڈر جاری کیے جائیں. پرویز الہی کو 20 بار رہائی کے بعد 20 بار گرفتار کیا گیا. ہر بار نئے کیس میں گرفتار کر لیا جاتا ہے. ان کا نام گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا جائے. آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ٹیوب ویل صارفین کو سبسڈی نہیں ملے گی. آئی ایم ایف کا پاکستان سے ٹیوب ویلز پر سبسڈی واپس لینے کا مطالبہ. کسانوں کے لیے سبسڈی کے بجائے سولرائزیشن اسکیم تجویز آئندہ ماہ وفاقی کابینہ میں پیش کی جائیں گی. ٹیوب ویل سولرائزیشن اسکیم پر 90 ارب روپے لاگت آئے گی. علم ندیر افقن ذلیل خوارم بے دیرون بے بجلیون پریشانون از دیر کیس العذاب گڑا کی کبو کب پیر گڑا پدا بینن کے مدی اللہ ایسو ندیر دوئیں گے. بلوچستان کے علاقے خوزدان آبی قلت کا شکار. خواتین اور بچے بھی بوند بوند پانی کے حصول کے لیے ماہی بے آب بن گئے ہیں. بنیادی مسئلہ کون اور کب حل کرے گا؟ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کا انخلا جاری. گزشتہ روز 9,816 افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے. اب تک کل 1,98,554 غیر قانونی افغان باشندے واپس لوٹ گئے. بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات جانا چکزئی کا کہنا ہے کہ چمن بارڈر سے اب تک 66,000 افراد افغانستان جا چکے ہیں. سندھ سے بلوچستان لائے گئے 26,000 غیر قانونی مقیم افراد کو بھی ملک بدر کر دیا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا کے ہمراہ بیدیاں روڈ انڈر پاس کا افتتاح کر دیا. 6 ماہ کا منصوبہ صرف 70 روز میں مکمل. محسن نقوی نے کہا گراؤنڈ اور گھوڑا چوک کے پروجیکٹس بھی 30 دن کے اندر مکمل ہو جائیں گے. پاکستان کی پہلی ماحول دوست اور سیفٹی فیچر سے لیس الیکٹرک کار لانچ کر دی گئی. ٹیسلا گیگی کار 5 گھنٹے چارج کرنے پر 220 کلومیٹر تک چلے گی. قدرت کے گلوکاروں کا اسلام آباد میں شو. طوطا شو میں گرے پیرٹ، لو برڈ، کاکٹیل سمیت مختلف رنگ و نسل کے طوطے دیکھنے کے لیے خواتین اور بچے امڑ آئے. کہا قدرت کو قریب سے دیکھ کر بہت اچھا محسوس ہوتا ہے. ٹوٹلی فیملی شو اور ہر بندے کو یہاں پر آنا چاہیے. بہت زبردست ایونٹ ہے. برڈز ایگزیبٹ کیے جا رہے ہیں. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے برڈز ہیں جو ون کریں گے. اچھا لگ رہا ہے. طوطے بہت زیادہ ہیں اور ویسے تو کسی کو طوطوں کا اتنا پتہ نہیں ہوتا، لیکن یہاں تو ہر کسی کو طوطوں کا پتہ ہے. سارے جانتے ہیں کہ یہ کون سے ہیں. مفادات کا ٹکراؤ. انضمام الحق سے متعلق تحقیقاتی کمیٹی کی رکن میڈیا ڈائریکٹر عالیہ رشید دستبردار. عالیہ رشید کی جگہ میڈیا مینیجر رضا راشد انکوائری کمیٹی میں شامل. تحقیقاتی کمیٹی کی انکوائری جاری. سابق ٹیسٹ کرکٹر توصیف احمد عبوری چیف سلیکٹر، وجاہت اللہ واسطی عبوری جونیئر چیف سلیکٹر مقرر.